अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसरल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 3.45 है, यानी तीसरे सूरे का लेसन नंबर 45 और थीम है सूरे आले इमरान आयत 62 एंड 63। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना हाज़ा लहुवल क़ससुल हक़ व मा मिन इलाहिन इल्लल्लाह व इन्नल्लाहा लहुवल अज़ीज़ुल हकीम। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। इन्ना अलीफ नून, नून से रूट वर्ड है, माने बेशक, इंडीड। हाज़ा हा अलीफ जा से है, माने ये, दिस। लहुआ हा वाव से है, माने यही, श्योरली इट इज। अल क़ससु क़ाफ स्वाद, स्वाद से है, माने बयान, द नरेशन। अल हक़ु हा क़ाफ, क़ाफ से है, माने हक, द ट्रुथ। वमा मीम अलीफ से है, माने और नहीं। एंड देयर इज नो, मिन मीम नून से है, माने कोई, ऑफ। इलाहिन अलीफ लाम हा से है, माने माबूद, गॉड। इल्ला अलीफ लाम लाम अलीफ से है, माने सिवा, एक्सेप्ट। अल्लाह अलीफ लाम हा से है, माने अल्लाह, अल्लाह। व इन्ना अलीफ नून, नून से है, माने और बेशक। एंड इंडीड अल्लाह अलीफ लाम हा से है, माने अल्लाह, अल्लाह। लहुआ हा वाव से है, माने वही, श्योरली ही। अल अजीजु आइन जा से है, माने गालिब, जबरदस्त, द ऑलमाइटी। अल हकीम हा काफ मीम से है, माने हिकमत वाला, द ऑल वाइज। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन देखें। इन हाजा बेशक ये, लहुवल क़ससुल हक़ यही सच्चा बयान है, वमा मिन इलाहिन और नहीं कोई माबूद, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के, व इन्नल्लाह और बेशक अल्लाह, लहुवल अज़ीज़ुल हकीम वही ज़बरदस्त हिकमत वाला है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। बेशक यही सच्चा बयान है और नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, और बेशक अल्लाह वही ज़बरदस्त हिकमत वाला है। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। इन हाज़ा श्योरली दिस, लहुवल क़ससुल हक़ इज द ट्रू नरेशन, वमा मिन इलाहिन एंड देयर इज नो गॉड इल्लल्लाह एक्सेप्ट अल्लाह, व इन्नल्लाह एंड इंडीड अल्लाह लहुवल अज़ीज़ुल हकीम, surely he is the almighty, all wise। complete translation देखें। surely this is the true narration and there is no god except Allah, and indeed he is the almighty, all wise। आयत नंबर 63 देखें सूरह आल इमरान की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़इन तवल्लौ फ़इन्नल्लाह अलीमुम बिल मुफ़्सिदीन। फ़इन अलीफ नून से है, माने फिर। एंड इफ तवल्लौ वाउ लाम या से है, माने वो फिर जाएं, दे टर्न बैक। फ़इन्ना अलीफ नून, नून से है, माने तो बेशक। देन इंडीड अल्लाह अलीफ लाम हा से है, माने अल्लाह, अल्लाह। अलीमुन आइन लाम मीम से है, माने जानने वाला, अलीम, ऑल नोइंग। बिल मुफ़सिदीन फा सीन दा से है, माने फसाद करने वालों को, फसादियों को। ऑफ द करप्टर्स दोज हु डू मिसचीफ। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। फ़इन तवल्लौ फिर अगर वो फिर जाएं, फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह, अलीमुम बिल मुफ़सिदीन जानने वाला है फसाद करने वालों को। फिर अगर वो फिर जाएं तो बेशक अल्लाह जानने वाला है फसाद करने वालों को। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। फ़इन तवल्लौ बट इफ दे टर्न बैक, फ़इन्नल्लाह देन अल्लाह अलीमुम बिल मुफ़सिदीन हैज़ फुल नॉलेज ऑफ दोज हु डू मिसचीफ। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। But if they turn back, then Allah has full knowledge of those who do mischief। तशरीह कलिमा देखें। ये वर्ड अल क़ससु माने क़िस्से के हैं। क़िस्से का प्लूरल क़सस है। निशान कदम पर चलना, पीछा करना। वाक़यात को क़िस्सा इसलिए कहा जाता है कि क़िस्से में साहिब किरदार का पीछा किया जाता है, यानी किसी को फॉलो करना क़िस्सा कहलाता है। चूँकि कोई क़िस्से में, किसी रियल स्टोरी में किसी पर्सन को फॉलो किया जाता है कि उसने क्या काम किया, इसीलिए क़िस्से को क़िस्सा कहा जाता है। तफसीर आयत देखें। आयत नंबर 62 को हम फोकस कर रहे हैं। इन हाज़ा लहुवल क़ससुल हक़ बेशक यही सच्चा बयान है। क़सस क़िस्से की जमा है। पिछली आयत में अल्लाह ताला ने बीबी मरियम अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम के जो वाक़यात का जिक्र किया है, इनको यहाँ क़सस कहा जा रहा है। गुज़िश्ता आयत में जो वाक़यात बयान हुए हैं
وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حقیقی اور صحیح سرگزشت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں۔ یعنی پچھلی آیات میں اللہ تعالیٰ نے کئی دلائل دیے ہیں یہ ثابت کرنے کے لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں۔ وہ حضرت آدم علیہ السلام کی طرح بغیر باپ کے پیدا ہوئے، وہ نہ خدا ہیں اور نہ ہی خدا کا بیٹا۔ وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا اللَّهُ، اور حقیقت تو یہ ہے کہ اس کائنات میں یعنی اس زمین اور ساتوں آسمان میں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ نہ بی بی مریم علیہ السلام اور نہ ہی عیسیٰ علیہ السلام معبود کے مقام پر فائز ہو سکتے ہیں اور نہ ہی ان کے علاوہ کوئی اور معبود ہو سکتا ہے سوائے اللہ کے۔ ان اللہ لہو العزیز الحکیم، اور یقیناً وہ عزیز و حکیم ہے، وہ زبردست ہے۔ اس نے اپنی قوت و حکمت کی بنا پر عیسیٰ علیہ السلام کو باپ کے بغیر پیدا کیا، یعنی کہ اللہ کی صفات میں دو صفتیں ہیں کہ ایک تو وہ عزیز ہے اور وہ حکیم ہے۔ عزیز سے مراد زبردست، غالب، اور حکیم سے مراد حکمت والا۔ چونکہ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، دراصل یہ اللہ کی اس صفت کو بیان کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ زبردست ہے، قوت والا ہے، غالب ہے، جو کام بھی وہ کرتا حکمتوں والا ہے، یعنی عزیز ہونے کے ساتھ ساتھ وہ حکیم بھی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر کے اس نے بی بی مریم علیہ السلام کو آزمایا، بنی اسرائیل کو آزمایا، عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی قدرت کی نشانی بنایا اور انہیں نبی بنا کر قوم کی رہنمائی کا انتظام کیا، انہیں مسیحا بنا کر لوگوں کے دکھ درد دور کرنے کا سامان بھی کیا۔ یہ تمام باتیں اس کی حکمت کا ثمرہ ہے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کرنا، پھر اس کو اپنی قدرت کی نشانی بنانا، اور پھر نبی بنا کر قوم کی رہنمائی کا انتظام کرنا، اور پھر مسیحا بنا کر لوگوں کا دکھ درد دور کرنا، یعنی آپ نابینا کو بینا کر دیتے تھے، کوڑی کو بغیر مرض کے کر دیتے تھے، اس طرح سے ہر بیماری آپ کے ہاتھ لگاتے دور ہو جاتی تھی۔ تو یہ تمام باتیں اللہ کی حکمتوں میں سے ہیں۔ آیت 63 دیکھیں، فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ، پھر اگر وہ پھر جائیں تو بے شک اللہ جاننے والا ہے فساد کرنے والوں کو۔ اتنے تمام دلائل کے باوجود یہود اور عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق حق کو قبول کرنے راضی نہیں، بلکہ حق سے منہ موڑنے والوں میں اگر وہ شامل رہیں تو پھر اللہ ان مفسدوں سے واقف ہے جو حق کو پہچاننے کے باوجود حق کا انکار کرتے ہیں۔ مفسدین سے واقف ہونے کے معنی یہ ہے کہ اللہ ان کو گرفت میں لیے ہوئے ہے اور انہیں سزا دینے پر قادر ہے، یعنی تمام دلائل سے واقف ہونے کے باوجود بھی، حق کو پہچاننے کے باوجود بھی اگر یہود اور عیسائی حق کا انکار کرتے ہیں، حق کو قبول کرنے کے بجائے حق سے منہ موڑتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے فساد مچانے والوں سے، ایسے مفسدوں سے واقف ہے۔ یہاں پر اللہ کی واقفیت سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو گرفت میں لیے ہوئے اور ان کو سزا دینے پر قادر ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ مفسد دانشور ہمیشہ اپنے مفادات سے متصادم حقائق سے انکار کرتے ہیں، یعنی ایسے دانشور جو فطرتاً فساد پیدا کرنے والے ہوتے ہیں، وہ جب دیکھتے ہیں کہ حق بات ان کے مفاد سے متصادم ہے، یعنی ان کے مفاد کو اپوز کر رہی ہے، تو وہ حق بات کا انکار کرتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام اور بی بی مریم علیہ السلام کے متعلق حقائق سلسلہ وار دلائل کے ساتھ بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ بیان حق ہے کہ اللہ کے سوا معبود کہلانے کے لائق کوئی نہیں، نہ عیسیٰ علیہ السلام، نہ مریم علیہ السلام، اور نہ ہی کوئی اور۔ حق کو پہچاننے کے بعد بھی اگر یہود اور عیسائی حق کا انکار کرنا چاہتے ہیں تو پھر یہ اللہ کی نظر میں مفسد ہیں، اور اللہ ایسے فسادیوں سے خوب واقف ہے، یعنی ان کو سزا دینے پر قادر ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔